किताबुल खिसाल में अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि आपने फरमाया, बदतरीन अंधा वो है जो हमारी फजीलत से अंधा हो और हमारे किसी कसूर के बगैर हमसे अदावत रखता हो। अलबत्ता हमारा कसूर सिर्फ यही है कि हमने उसे हक की दावत दी है और हमारे अगयार ने उसे फितना और दुनिया की दावत दी है, और उसने फितना और दुनिया को कबूल किया और हमसे बेजारी इख्तियार की और हमसे अदावत रखी। در کتاب خصال از امیرالمؤمنین علی علیه السلام روایت شده است که فرمود: کورترین مردم کسی است که از فضایل ما کور است و با ما دشمنی می کند بدون اینکه ما تقصیری داشته باشیم، اما تقصیر ما فقط این است که ما او را به حق دعوت کرده ایم و دشمنان ما او را به بلا و دنیا دعوت کرده اند و او بلا و دنیا را پذیرفته و از ما بیزار شده و با ما دشمنی کرده است. अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए कलाम हक़ को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।